बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सफर का महीना कमरी कैलेंडर का दूसरा महीना है, जिसके हवाले से लोगों में बहुत सी गलतफहमियां पाई जाती हैं। एक तरफ इसके साथ बहुत से तोहमात और बदशगुनी वाबस्ता कर ली गई हैं, और दूसरी तरफ इनके खुद साख्ता हल भी तलाश कर लिए गए हैं। मुसलमान इस महीने में शादी न करना, चाने उबाल कर मोहल्ले में बांटना कि हमारी बुराई दूसरे की तरफ चली जाए, आटे की 365 गोलियां बनाकर तालाबों में डालते हैं कि बलाएं टल जाएं और इसमें तरक्की हो। 311 बार या इससे ज्यादा बार सूरह मुजम्मिल का पढ़ना, इसको मर्दों के बराबर समझना और इसकी 13 तारीख को मनहूस समझना, जिसको 13 तेजी भी कहा जाता है। लेकिन हकीकत ये है, इन बातों की हमारे दीन में कोई हैसियत नहीं है और ना ही इनकी कोई हकीकत है। ये सब लोगों के जहन की अपनी खुद साख्ता बातें हैं। इंसान के असल नफा और नुकसान का मालिक कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत, और हमें उस पर भरोसा और यकीन होना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात है, शैतान इंसान को हर जमाने में हक से दूर ले जाता रहा और उसको अल्लाह के बारे में, दीन के बारे में, खुद अपनी जात के बारे में, नुकसान के बारे में शकूक व शुबहात में मुब्तला करता रहा। मुसलमान देखते हैं कि हम सबसे पहले अहले किताब के अंदर भी बहुत सी ऐसी चीजें पाई जाती थीं। मुस्लिम कुरान मजीद की एक आयत सूरह निसा की आयत नंबर 81 में, क्या तुमने देखा इन लोगों की तरफ जो किताब का एक हिस्सा दिए गए, अहले किताब की तरफ इल्म किताबा जाने के बावजूद उनके अकायद किस तरह के हैं? ममनून। अलबत्ता वक्त यानी तोहमात, हर कहानी, जादू टूने टोटके, बदशगुनियों ने उनको बचा लिया। इन चीजों पर वो ईमान रखते हैं। वक्त और तागूत पर, शैतान पर, या कोई भी ऐसी खबर जो अल्लाह की अताअत और इबादत से रोके, इन चीजों पर वो ईमान रखते हैं। वयक़ूलुल लज़ीना कफरू, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, इनके बारे में कहते हैं कि अमलन ये लोग दीन के रास्ते के एतबार से ईमान वालों से ज्यादा रास्ते के एतबार से हट गए। क्या बात है, अहले कुफ्र को अहले ईमान के मुकाबले में ज्यादा हिदायत याफ्ता समझते हैं। ये लोग, जो लोग जादू और टोने टोटके के कारोबार में मुलव्विस हैं, उन पर ये लोग ज्यादा एतमाद करते हैं। और जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने अमले सौले किए और वो तौहीद के दिलदादा होते हैं। और ऐसे लोगों का अंजाम क्या है? जो इल्म रखते हैं, किताब रखते हुए, अपने वक्त के मुसलमान होते हुए इस किस्म के काम करें और वो अल्लाह पर ईमान लाए और ये सब काम करें, इन लोगों पर अल्लाह ने लानत की है। ये कोई मामूली बात नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत अलल ऐलान फरमाता है कि जिस पर अल्लाह लानत करेगा, इस तरह की उसे कोई भी दूर नहीं कर पाएगा और उनकी कोई मदद नहीं कर सकता। इसलिए बेहद जरूरी है कि हम सब इस मामले में बहुत एहतियात बरतें। किसी भी किस्म की खराफात तो मोतबर, किसी भी किस्म की गोलियों पर यकीन रखना शिर्क में दाखिल कर देता है, इंसान को अल्लाह की रहमत से दूर कर देता है। इसीलिए निहायत लाजिम है कि हम अपनी जिंदगियों से भी इन चीजों को निकाल दें और इसके अलावा माशरे में फैली हुई ऐसी तोहमात का भी सद्देबाब करें, इन लोगों तक पैगाम पहुँचाएं ताकि वो भी इन चीजों से बाहर निकल आए। सफर का महीना आम महीनों की तरह एक महीना है। इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामूल की इबादत के अलावा न कोई खास इबादत की और न ही किसी खास किस्म की इबादत या किसी अमल का हुक्म दिया। न ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में किसी खास किस्म के खैरातों, तकबीरातों, सदकात वगैरह किया करते थे। जिस तरह मुहर्रम में 10 मुहर्रम का रोजा रखा जाता है, न तो किसी रोजे का हुक्म आया और न ही किसी खास किस्म की इबादत का हुक्म मिलता है, और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी खास किस्म की बलाओं से बचने के लिए खबरदार किया है कि इस महीने में बलाएं नाजिल होती हैं या किसी किस्म की कोई परेशानी आती है या किसी को ये भारी या किसी को फायदेमंद होता है। कुछ भी ऐसा नहीं है, कुछ भी इसी तरह की रिवायत नहीं मिलती। ये मनहूस और भारी होने की सारी बातें, ये सब हमारी मनगढ़ंत है। सफर के बारे में जो गलत तस्वुरात पाए जाते हैं, उसकी बुनियादी वजह ये थी कि गुर्बत की वजह से 3 माह जुल्कादा, जिलहज और मुहर्रम में जंगो जदल से बाज रहते थे, जंग नहीं करते थे कि वो हर महीने करते हैं, और करने के लिए पाबंदियां खत्म हो तो वो निकले और लूट मार करें, जो उनका पेशा था। लिहाजा जैसे ही सफर का महीना शुरू होता था तो लूट मार और जहनी जंगो जदल के इरादे से ये कुफ्फार घर से बाहर निकलते थे और पीछे घर खाली रह जाते थे। इसी हिसाब से फर्जी है सफर में कितने नंबर होते हैं, कुछ भी खाली होता है, जिसे सिफर का हिंसा अरबी में कहते हैं। तो सफर में भी मिला है, घर आसामान से खाली हो गया।
یا گھر سامان سے خالی ہے کہ صفر اور سفر جو ہے اس میں کوئی بھی چیز نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ یہ باتیں یہاں سے منسوب کی گئیں کہ اس میں کوئی خیر نہیں ہوتی، اس میں کوئی مصیبت آتی ہے، اور اتفاق سے ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کا آغاز اس مہینے میں ہو گیا تو لوگوں کو یہ وہم زیادہ پختہ ہو گیا، نعوذ باللہ، کہ یہ آنے والا مہینہ سفر کا مہینہ منحوس مہینہ ہے، حالانکہ اس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ عربوں نے جب دیکھا کہ اس مہینے میں لوگ جنگ و جدل کرتے ہیں اور 3 مہینے کی بریک کے بعد گھر خالی ہو جاتے ہیں اور گھر برباد کر دیے جاتے ہیں اور لوٹ مار عام ہو جاتی ہے، تو انہوں نے اس چیز کا ذمہ دار اس مہینے کو قرار دے دیا اور انہوں نے کہا کہ گھروں کی بربادی اور بنانے کی اصل وجہ یہ مہینہ ہے، حالانکہ اصل وجہ یہ نہیں ہے۔ انہوں نے اسی وجہ سے اس مہینے کو منحوس قرار دے دیا گیا، جبکہ نحوست کے بارے میں قرآن مجید میں ارشاد پاک ہے، ان کا شگون ہم نے اس کے گلے میں لٹکا رکھا ہے اور قیامت کے روز ہمیں کتاب اس کے لیے نکالی گئی جس سے وہ کھلا ہوا پائیں گے، پڑھیں گے اپنا اعمال نامہ، پڑھ اپنا اعمال نامہ آج اپنا حساب لگانے کے لیے تو خود ہی کافی ہے۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ انسانی غصے کا تعلق اس کے اپنے عمل سے ہے، جبکہ عموماً وہ یہ سمجھتا ہے کہ نحوست کہیں باہر سے آتی ہے، چنانچہ وہ کبھی کسی انسان کو، کسی جانور کو، کبھی کسی عدد کو اور کبھی کسی مہینے کو منحوس قرار دینے لگتا ہے۔ نحوست کے لفظ اور استعمال ہوتا ہے جس کے مطلب ہے، جس کے معنی ہے پرندہ۔ اب اس پرندے کے آنے سے پہلے اس لیے طائر بدفعلی کے لیے استعمال ہونے لگا، یعنی برا شگن۔ اسلام میں کوئی جگہ، کوئی دن، کوئی انسان، دراصل کوئی بھی چیز منحوس یا بدشگن قرار نہیں پاتی۔ دراصل وہ انسان کا اپنا طرز عمل اور رویہ، اخلاق اور طریقہ ہوتا ہے جو اس کے لیے مختلف آزمائشوں کا سبب بن جاتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو اللہ کی طرف سے اور کوئی برائی جو تمہیں پہنچے جو تمہارے اپنے نفس کی طرف سے ہے، اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ بزرگوں یا کوئی بری چیز سے باہر سے نہیں، خود انسان کے اپنے اندر سے آتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا دوسروں کے مقابلے میں وہ لوگ زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں جو محبت کر رہے ہوتے ہیں، ظاہری خوبصورتی کو کوئی معیار مقرر کر لیتے ہیں خوبصورتی کے مطابق، اس کے مطابق لوگوں کو جانتے ہیں، پرکھتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ بعض معمولی سے بہتر کیوں ہوتے ہیں، بعض کہہ رہے ہیں کہ آپ کے نقش و نگار بھی بڑے خوبصورت ہیں لیکن آپ کے ہوتے ہوئے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، کیا وجہ ہے؟ اصل خوبصورتی کس چیز کا نام ہے؟ اندر کی خوبصورتی اصل خوبصورتی ہے۔ جس انسان کے اندر ایمان ہوتا ہے تو وہ خوف خدا رکھتا ہے اور اس کے چہرے پر روشنی ہو جاتی ہے، ان کے اندر بھی ایک روشنی آ جاتی ہے۔ اس کا تعلق رنگ اور نقش و نگار سے نہیں ہوتا، لیکن جو بات ہے وہ انسان کے خیالات ہے، اس کی سوچوں میں ہے۔ اس کا کسی بھی چیز کو سوچنے کا انداز، اس کا نظریہ اور اس کے اعمال ہے، یہی اس چیز کی خوبصورتی یا بدصورتی کا عمل سبب بنتے ہیں۔ جب کسی انسان کے اندر سخت مزاجی ہوتی ہے، اس کے چہرے سے نظر آتی ہے، جلدی محبت سے یہ سب چیزیں دنیا میں بھی آیا ہو جاتی ہے اور قیامت کے دن بھی آیا ہوں گی۔ بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا ان کی آنکھیں خوفناک نہیں ہوتی، لیکن بعض لوگوں کی آنکھیں چمکتی ہوتی ہیں، پتھر کے بچوں کی طرح۔ یہ چیز آپ نوٹ کر سکتے ہیں۔ کچھ آنکھیں بالکل اندر سے ویران ہوتی ہیں اور عموماً ان کے اندر ڈپریشن یا خوف ہوتا ہے۔ عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہوں نے 3 بار کہا، اور وہ ہم میں سے کوئی ایسا نہیں مگر اسے وہم سے دور کیا جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی توقع کی وجہ سے دور کر دیتے ہیں۔ انسان کچھ کرنے کے قابل نہیں، اصل نفع اور نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہی چیز انسان کی توحید کو پختہ کرتی ہے اور یہی ہمارے لیے، ہمارے ایمان کے لیے، ہماری آخرت اور دنیا کے لیے بہترین ہے۔ تو اس پر قائم رہیے اور اپنے ایمان کو مستحکم رکھیے، اپنے اور اپنے گھر والوں کے ایمان کی حفاظت کیجیے، اور نیک بات کو آگے پہنچانا صدقہ ہے، تو صدقہ جاریہ سمجھ کر یہ علم ہر ایک کو آگے پہنچائیے تاکہ لوگوں کے ایمان کی تصدیق ہو سکے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔